अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। होम्योपैथी में सबसे बड़ी जो परेशानी होती है या सबसे बड़ी टेंशन होती है वो ये है कि इलामात का आपस में उलझाव होता है बहुत ज़्यादा। यानी इलामात जो हैं वो आपस में मिक्स हो जाती हैं बहुत ज़्यादा, समझ नहीं आती कि कौन सी इलामात कौन सी मेडिसिन की है और कौन सी इलामात कौन से पेशेंट की है। इसी हवाला से आज इंशाल्लाह मैं बात करूँगा कि हम इलामात को आपस में जुदा जुदा कैसे कर सकते हैं। इस टॉपिक की ज़रूरत क्यों पड़ी है ये मैं आपको बताता हूँ। मैंने एक वीडियो अपलोड की थी गनोरिया के हवाला से, सुजाक के हवाला से, तो उसमें कल ही एक मैसेज आया है। एक साहिबान ने बोला है कि डॉक्टर साहब मेरा एक पेशेंट है तो उसको सुजाक है, उसकी एज है 40 साल, ठीक है। वो कहता है, यानी वो साहिबान कहते हैं कि इस पेशेंट की जो इलामात हैं वो है मेडोरिनम की, मर्कसाल की और सलेशिया की। आप मुझे बताएं, यानी वो मुझसे पूछ रहे हैं कि आप मुझे बताएं मैं इस पेशेंट को कौन सी मेडिसिन दूं, मेडोरिनम दूं या मर्कसाल दूं या सलेशिया दूं। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इलामत तब बनती है जब इलामत के अंदर 3 पार्ट्स को आपस में आप मिला देंगे। यानी आप लोकेशन को, सेंसेशन को, मोडेलिटीज़ को देखेंगे, देखने के बाद आप आपस में मिलाएंगे। अगर आपको समझ आई कि लोकेशन ये है, सेंसेशन ये है, मोडेलिटी ये है, तब जाकर आप समझेंगे कि इलामत कंप्लीट है, वरना इलामत कंप्लीट नहीं हो सकती। तो दोस्तों बात लंबी ना हो जाए, मर्कसाल, मेडोरिनम और सलेशिया की उन साहिबान ने बात की है, तो इंशाल्लाह मैं आज कोशिश करूँगा कि इन तीनों मेडिसिन को आपस में से जुदा जुदा कैसे करते हैं, कि आप कैसे इनको अलग अलग देख सकते हैं। आपको कौन कौन सी बातें देखनी हैं, आपको कौन कौन सी इलामत देखनी है, जिन इलामत की बेस के ऊपर आप ये कहेंगे कि मर्कसाल ये है, मेडोरिनम ये है और सलेशिया ये वाला है। यानी ये नहीं हो सकता, ये कन्फर्म है कि ये हो ही नहीं सकता कि सलेशिया, मर्कसाल और मेडोरिनम आपस में मिल जाएं। अगर दोस्तों आपको समझ ना आए तो सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपको ये पता चल गया कि लोकेशन ये है, ये तकरीबन हर डॉक्टर को पता चल जाता है कि लोकेशन ये है। मसला बनता है सेंसेशन और मोडेलिटीज़ का, और अक्सर डॉक्टर हजरात मोडेलिटीज़ को देखते ही नहीं है, यानी कमी बेशी को पूछते नहीं है। डॉक्टर ने तो पूछना है, पेशेंट का काम नहीं है कि ये वो लाजमी बताया कि मुझे मसला तब होता है, तब होता है, तब होता है। ये पेशेंट ने नहीं बताना होता, और पेशेंट को पता भी नहीं होता कि मैंने ये जाकर बताना है कि नहीं बताना। सिंपल सी बात है, अगर आपके पास आ जाए एक पेशेंट जिसको मसला हो सुजाक का, आपने सारी की सारी इलामत देख ली पैथोलॉजी की बेस के ऊपर। अब आपने एक और पेशेंट देखा जिसकी इलामत है सारी की सारी पैथोलॉजी की बेस के ऊपर मेडोरिनम की। एक और पेशेंट आया जिनकी सारी की सारी इलामत हैं वो हैं पैथोलॉजी की बेस के ऊपर सलेशिया की। लेकिन आप परेशान हो जाती हैं कि यार ये सलेशिया है, ये मेडोरिनम है, ये मर्कसाल है, ये कहाँ पे जाएगा। अब बात जो है असली वो अब शुरू होती है कि आपने मेडोरिनम को मर्कसाल से, सलेशिया से कैसे अलग करना है। समझ लें कि आपके पास मर्कसाल आया, आपने सब के सब इलामत नोट कर ली, लेकिन आपको शॉर्टकट ये बताता हूँ कि आपने कमी बेशी देखनी है। वो आपको ये बोलेगा कि डॉक्टर साहब जैसे ही मरतूब मौसम होता है, ठंडा मौसम होता है, रात का वक़्त हो, मरतूब मौसम हो, मैं मरतूब मौसम में जाऊँगा गर्म कमरे में। अगर मेरा कमरा गर्म हुआ या कमरे में जाने के बाद मेरा जिस्म गर्म हो गया, या मुझे पसीना आ जाए, या मैं दाईं तरफ लेट जाऊं, तब मेरा जो मसला है वो बढ़ जाता है, उसमें इजाफा होता है, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। क्या मरतूब मौसम हो, ठंडा मौसम हो, बंदा कोशिश करता है कि मैं जाऊं गर्म कमरे में, वहाँ जाके मेरा जिस्म जो है वो थोड़ा सा गर्म हो जाए, मैं गर्म बिस्तर जो है वो इस्तेमाल करूं। लेकिन ये कहता है मर्कसाल कि मैं मरतूब मौसम में गर्म कमरे में जाऊंगा, अगर कमरा गर्म हो गया या मेरा जिस्म गर्म हो गया या मुझे पसीना आ गया या मैं दाईं तरफ लेटा, तो समझ लें कि मेरा जो मसला है वो बढ़ गया। अब इसको आपने नोट करना है। मर्कसाल ये आपको कहता है
یہ مرکسال بتا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں میڈورینم کی۔ میڈورینم کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میرا جو مسئلہ ہے وہ تب بڑھتا ہے جب میں اپنے مسئلے کے بارے میں سوچتا ہوں۔ جیسے ہی مجھے خیال آیا کہ میرا فلاں مسئلہ ہے، مجھے یہ بیماری لگی ہوئی ہے، تو سمجھ لے کہ میرا جو مسئلہ ہے وہ بڑھ گیا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب میں نے نوٹ کیا ہے کہ جب سورج نکلتا ہے، سورج نکلنے سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک میرا مسئلہ جو ہے وہ بڑا رہتا ہے۔ دن کے وقت جو ہے مجھے سکون نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ وہ اور بولے گا کہ ڈاکٹر صاحب یہ جو گرمی ہے، گرمی مجھ سے برداشت نہیں ہوتی، گرمی مجھے بہت زیادہ لگتی ہے۔ یہ ہے میڈورینم۔ اس کے علاوہ یہ بولے گا کہ ڈاکٹر صاحب میں جب پیٹ کے بل الٹا پیٹ کے بل میں لیٹتا ہوں تو مجھے بڑا سکون ہوتا ہے۔ پیٹ کے بل لیٹنے سے مجھے سکون ہوتا ہے، مجھے ٹھنڈے موسم میں مزہ آتا ہے، ٹھنڈا موسم مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، ٹھنڈے موسم میں مجھے سکون ہوتا ہے۔ یہ ہے میڈورینم۔ مرکسال اور ہے، میڈورینم اور ہے۔ مرکسال کہتا ہے کہ مرطوب موسم ہو، گرم کمرہ ہو، میں دائیں طرف لیٹوں، مجھے پسینہ آ جائے یا میرا جسم گرم ہو جائے تو میری تو خیر نہیں، میرا مسئلہ بڑھ گیا۔ میڈورینم کہتا ہے کہ میرا مسئلہ صرف بڑھتا ہے تو دن کے وقت گرمی میں بڑھتا ہے، سورج نکلنے سے لے کر شام تک بڑھتا ہے، یا تب بڑھتا ہے جب گرمی زیادہ ہو۔ ٹھنڈا موسم میرے لیے بہت اچھا ہے، پیٹ کے بل میں الٹا لیٹ جاؤں تو میرے لیے بہت ہی مزے والا سسٹم ہوتا ہے وہ والا۔ اب بات کرتے ہیں سلیشیا کی۔ سلیشیا کا پیشنٹ آپ کو یہ بولے گا کہ ڈاکٹر صاحب میرا جو مسئلہ ہے یہ جب بھی نیا چاند آتا ہے، نیا چاند نکلتا ہے تو میرا مسئلہ بھی نئے چاند کے ساتھ ہی نکل آتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ٹھنڈا موسم جو ہے یہ میرے لیے بہت خطرناک ہے، میرے لیے بہت ہی تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ ٹھنڈا موسم ہو یا میرا جسم جو ہے اس میں سے کپڑا اتر جائے، کپڑا اتر جائے، یا ٹھنڈا موسم ہو، مرطوب موسم ہو، یا جب نیا چاند آتا ہے تو میرا جو مسئلہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ ایک اور چیز بتائے گا، ڈاکٹر صاحب میں بائیں کروٹ لیٹوں گا تو میرا مسئلہ بڑھ جائے گا۔ یہ ہے سلیشیا۔ آپ نے غور کی ہوگی کہ مرکسال تھا، اس نے بتایا ڈاکٹر صاحب میں دائیں طرف لیٹتا ہوں تو میرا مسئلہ بڑھ جاتا ہے۔ یہ سلیشیا، بائیں کروٹ لیٹتا ہوں تو میرا مسئلہ بڑھ جاتا ہے۔ وہ میڈورینم، ڈاکٹر صاحب میں الٹا لیٹتا ہوں تو مجھے سکون ہوتا ہے۔ اگر اب بھی آپ علامات کو الگ الگ نہ کر پائیں، یا مرکسال کو میڈورینم سے یا سلیشیا کو میڈورینم سے الگ نہ کر پائیں، تو میرے خیال سے آپ کو تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے۔ یہ ہے ہومیوپیتھی۔ تھوڑا سا مشکل ضرور ہے، لیکن اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کے لیے بہت ہی آسان ہے، سمپل ہے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب